अस्सलाम वालेकुम। रोज़नामा इस्लाम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं हूं आबिर खाकवानी। इस्लामाबाद अकॉर्ड की तैयारी मुकम्मल हो गई है। बड़ी डेवलपमेंट, बहुत बड़ी पेशरफ्त हो चुकी है इस मामले में। काफ़ी चीज़ें आगे बढ़ गई हैं। जो ड्राफ्ट, जिन पॉइंट जिन पे डील होनी है, मामला होना है ईरान और यूएस का, ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, उसके वाले से काफ़ी सारी पेशरफ्त हो गई है। पाकिस्तानी किरदार इस बार ज़्यादा अहम होगा, ज़्यादा बड़ा होगा। ये वीकेंड बहुत अहम है पाकिस्तान की तारीख में। अगले 3 से 4 दिन के अंदर एक बड़ी डील, एक मेजर डील होने जा रही है। अब वो सारे सोर्सेज जो हैं वो नेशनल और इंटरनेशनल सोर्सेज को कंफर्म कर रहे हैं। राइटर ये खबर दे रहा है, अल जज़ीरा ये खबर दे रहा है, फाइनेंशियल टाइम्स, गार्डियन, अमरीकी अखबारात में सारी कर रहे हैं। और अमरीकी इशारे, पाकिस्तान में भी जो इशारे हैं पाकिस्तान पावर कॉरिडोर्स में ये बात चल रही है कि एक बड़ी डील होने जा रही है, बड़ी कंप्रीहेंसिव डील। अच्छा, इसमें बहुत इस दफ़ा ये हो रहा है, मैंने देखा कि कई एनालिस्टों ने भी बात मानी, इवन इंडियन एनालिस्टों ने भी, कुछ जो बाहर पढ़ाते हैं यूनिवर्सिटियों में इधर उधर, कि इस बार पाकिस्तान का रोल ज़्यादा बढ़ा है। पाकिस्तान अब सिर्फ वो एक मीडिएटर से भी आगे बढ़ गया है। यानी कोई जो लोग पहले तंजीर कहते थे, कुछ लोग इंडियन थे, कुछ लोग कहते थे कि ये सिर्फ मैसेंजर है, पैगामात इधर से उधर दे रहा है। नहीं, पाकिस्तान इस वक्त कन्विंस कर रहा है लोगों को, फ्रीकों को। पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ईरान के साथ पाकिस्तान को पूरे एतमाद हासिल किया, ईरान के साथ नेगोशिएशन मसरूफ़ है, अमेरिका के साथ मसरूफ़ है, चीन के साथ मसरूफ़ है। देखें, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने जब ये अगले 3-4 दिन का 4 मुल्क की दौरा है इनका, सऊदी अरब का बहुत अहम है। यहाँ पे वो पूरे पीस टॉक से वो एतमाद मिलेंगे और पाकिस्तान की वजह से ही। अब देखें ना, हालांकि ईरान तो सऊदी अरब पे हमले कर चुका है, लेकिन ईरानी फॉरेन मिनिस्टर और सऊदी फॉरेन मिनिस्टर में बात हुई है बाकायदा। अभी तो कल जो इनमें आपस में गुफ्तगू हुई है और सऊदियों को पाकिस्तान पूरे एतमाद मिलेगा। पूरी बहुत अहम, आपको पता है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एक प्रैक्टिकल शक्ल में आ गई है। पाकिस्तानी वहाँ फौजी वहाँ पहुँच गए हैं। पाकिस्तान का असला ख़ास तौर पर बहुत ही अहम जो पाकिस्तान के लड़ाका तैयारे हैं वो वहाँ पे एक आलमोस्ट एक स्क्वाड्रन ही वहाँ पे पहुँच गए। तो एक बहुत बड़ी प्रेजेंस है। तो उसके बाद फिर कतर का भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कतर के दौरे में काफ़ी चीज़ें तय हुई है। कतर की अपनी इंपॉर्टेंस आप जानते हैं। मुख्तलिफ मुज़ाकरात में, दोहा मुज़ाकरात में, तालिबान के मामले में और मामलों में भी ये कतर ने अपनी कोशिश की, अपनी जानदारी थोड़ी सी शो करने के गर्जे। ईरान ने हमले किए, छोड़ा तो उसको भी नहीं है, क्योंकि वहाँ बेस है बहुत बड़ा अमेरिकन बेस। लेकिन कतर की इंपॉर्टेंस ये है कि वहाँ पे ईरान के जो असासे मुंजमद फ्रीज हुए उनमें से काफ़ी सारी पैसे हैं जो कतर के पास हैं, कतर के पास हैंड ओवर किए गए थे। वो काफ़ी बड़ी रकम है, अरबों खरबों डॉलर बनते हैं। तो वो मेरा ख्याल है ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के दौरे में ये भी ज़ेर बहस आएगा कि वो ईरान, क्योंकि ईरान की शर्तों में से एक शर्त ये भी, खैर इसमें अभी हम बात करते हैं आगे जाके। फिर तुर्किया का बहुत इंपॉर्टेंट दौरा है। तुर्किया बिल्कुल एक सालिस का किरदार अदा कर रहा है पाकिस्तान के साथ मिल के। ईरान के साथ भी तुर्किया का एतमाद है, फिर चीन के साथ, और ज़ाहिर है उसका अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज के साथ भी तुर्की के अपने मामलात हैं। वो एक नेटो का हिस्सा भी है। और फिर चीन पे भी। इस वक्त पाकिस्तान के एट ए टाइम 3 मुल्कों में हाई लेवल की डेलीगेशन मौजूद है। ईरान में बहुत इंपॉर्टेंट बिल्कुल इंतहाई हाई लेवल का डेलीगेशन वहाँ पे है, जो कहा जा रहा है कि अमेरिकन के मुतालबे और चीज़ें वो सारे उनके मामला वहाँ चल रहे हैं। चीन में भी एक पावरफुल डेलीगेशन की है, और सऊदी अरब में तो खैर प्राइम मिनिस्टर खुद ही मौजूद है। तो पाकिस्तान तमाम फ्रीकों का एतमाद ले रहा है। और प्रेसिडेंट ट्रंप का कुछ पता नहीं चल रहा। वो एक दिलचस्प, आपको पता है, सब जानते हैं एक ऐसी पर्सनैलिटी है। इस पहले न्यूयॉर्क पोस्ट की जर्नलिस्ट ने उनको रब्ता हुआ तो उसने कहा कि प्रेसिडेंट ट्रंप से कि भाई मैं आ जाऊँ वापस। तो उन्होंने कहा आ जाऊँ। तो फिर थोड़ी देर बाद खुद ही फ़ोन किया ट्रंप ने कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता था, अभी ना आता, चूँकि हम 2 दिन में कुछ बड़ा कुछ होने जा रहा है। अच्छा, न्यूयॉर्क पोस्ट को याद रखेंगे, न्यूयॉर्क टाइम्स जो है ट्रंप उसके खिलाफ है। न्यूयॉर्क पोस्ट पुराना अखबार है, बहुत पुराना अखबार है, कदीम अखबार है, और वो एक कंजर्वेटिव अखबार है, राइट विंग अखबार समझा जाता है, और ट्रंप की पार्टी की हामी है। न्यूयॉर्क पोस्ट ने बहुत सपोर्ट किया है, स्ट्रांगली सपोर्टर है प्रेसिडेंट ट्रंप का। और उसके इसलिए ट्रंप का न्यूयॉर्क पोस्ट को वो एक अच्छा बड़ा अखबार समझते हैं ट्रंप साहब। और न्यूयॉर्क टाइम्स जो ज़्यादा बड़ा पूरी दुनिया का मशहूर अखबार है, उसके कोई लिफ्ट नहीं कराते उसे, खैर। तो इसलिए न्यूयॉर्क पोस्ट की जर्नलिस्ट के कहना बात करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनके साथ उनका रब्ता है, ताल्लुक़ है, सब चीज़ें हैं। तो खैर अब तो खुद उसने कहा भी है कि भी मैं पाकिस्तान जाना चाहूँगा, कि हमारे फील्ड मार्शल जो है वो शानदार आदमी है। कभी वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की तारीफ़ करते हैं, तो उन्होंने चीनियों की भी तारीफ़ की, और बाकायदा लोगों ने कहा कि खुशामद नहीं की। प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत मतलब अजीब गरीब करेक्टर है, हर किस्म के शेड्स हैं। कभी कभी वो लगते हैं इसलिए बेवकूफ़ है, इतना बेवकूफ़ नहीं है। कुछ चीज़ों को बहुत समझदारी के साथ उसने बात की। चीनियों के साथ उसने मैसेज है कि मतलब उन्होंने कहा कि चीन ने कहा कि हम ईरान को वेपन नहीं देंगे, और मुझे उनके कंट्रोल एतमाद है।
اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ چین کو ایران امریکہ آئل بھی دے رہا ہے، تیل بھی دے رہا ہے. اس نے کہا ہے کہ چینیوں کو اب لے آؤ خالی جہاز جتنا مرضی تیل لے جاؤ. آپ کو پتہ ہے وینزویلا پہ کنٹرول کے بعد امریکہ کے پاس بہت بڑی اس کے پاس ایک کوشن آ گیا ہے آئل دینے کا، بہت بڑی طاقت ایک الگ سے بن گیا. تو خیر، تو اسلام آباد ایکارڈ ہونے جا رہا ہے. دو چیزوں پہ سب سے زیادہ بحث رہی ہے ابھی بھی معاملہ وہ ہے. ایک تو یہ کہ نیوکلیر جو یورینیم کی انریچمنٹ ہے وہ امریکن چاہتے ہیں کہ کلیئر بالکل نہ ان کو آئے کہ ایران کبھی نہیں بنائے گا. یہ کم از کم 20 سال کے لیے جے ڈی وینس نے اسلام آباد میں پچھلے جو راؤنڈ ہوا تھا 20 سال کہا تھا کہ ایران 20 سال کے لیے کمٹمنٹ کر دے اور گارنٹی دے دوسرے ملک کے بیچ میں سالس بن رہے ہیں کہ ایران نہیں انریچمنٹ کرے گا. ایران نے 5 سال کہا لیکن وہ وینس نے نہیں مانے. اب شاید درمیان میں 10 سال کی بات آ جائے جب ممکن ہے 20 سال کی بھی ہو جائے. اصل میں پریزیڈنٹ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یہ پورا ان کو ایک ملے ایسا میسج تاکہ وہ امریکہ میں اعلان کر سکیں دیکھیں جی میں نے نیوکلیر اب ایران کبھی نہیں، یہ خطرہ ختم ہو گیا، ایران کبھی نیوکلیر طاقت نہیں بنے گا. اور یوں کر کے نا وہ اس کو اپنی سکسیزفل اپنے قرار دے دیں کمپین کو، جو ملٹری جو بالکل غیر ذمہ دارانہ جارحانہ اور غلط ملٹری حملہ کیا گیا تھا ایران پہ. تو ٹرمپ اس کو اپنا سرخرو ہو جائے گا اپنی طرف سے نا امریکی عوام کے سامنے. تو یہ ایک ایشو بنا ہوا ہے. دوسرا جو اپنا ہرمز کا بنا ہوا ہے اس کو کھولنے کے حوالے سے اور کسی قسم کی کوئی پیسے ویسے ٹیکس ٹول ٹیکس وغیرہ نہ لینے کا. اب یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ امریکن بھی چاہ رہے ہیں اور خلیجی ملک عرب ملک سارے ہی چاہ رہے ہیں، ہر کوئی چاہے دنیا ہی چاہتی ہوگی کہ ویسے کی طرح صورتحال ہو جائے پہلے امریکی حملے سے پہلے جو تھا. ہر کوئی ملک گزر کے جا رہا تھا، اپنا مسئلہ نہیں تھا. ایران چاہتا نہیں ہے، ایران کہتا ہے میرا بارہ کنٹرول اور پوزیشن ایسی بن گئی ہے کہ جو بھی جہاز گزرے اسے وہ ہر ٹینکر پہ شاید ان کے 10-20 لاکھ ڈالر وہ لینا چاہتے ہیں. تو وہ کافی بڑی رقم بنتی ہے، سال کی کوئی 70-80 ارب شاید ڈالر بنتی ہے. تو ایرانی اس پہ ہے لیکن امریکن اس کو ماننے کو تیار نہیں، گلف ماننے کو تیار نہیں، خاص طور پر عرب امارات کا بہت سخت رویہ ہے. یہ بھی معاملہ چل رہا ہے. اب یہ بھی کہا ہی جا رہا ہے کہ ایران مان جائے گا لیکن ایران اس سے پہلے کچھ کمپنسیشن چاہتا ہے. مطلب ایران اپنے اوپر پابندیاں نرم کرنا چاہتا ہے، آئل لینے کی پابندی ختم ہو تاکہ وہ کھل کے آئل بیچ سکے اور ذرا بہتر ریٹ پہ بیچ سکے. پھر ایران چاہتا ہے کہ اس کے اثاثے ڈی فریز ہو جائیں. یہ ان کے جو پیسے بہت بڑی تعداد ہے ان کی 120 ارب ڈالر سے زیادہ کی ہے تو وہ پیسے ملنا چاہتے ہیں. کمپنسیشن کا بھی ان کا مطالبہ ہے. بہت بڑا نقصان ہوا ہے، ابھی کہا جا رہا ہے کہ 150 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے، بہت بڑا ذہنی ہوا ہوگا. بے شمار اتنی بمبارمنٹ، ہزاروں بم روزانہ برسائے گئے ہیں تو وہاں تو انفراسٹرکچر تو بالکل برباد ہی ہو گیا ہوگا. تو وہ ایرانی چاہتے ہیں کہ کمپنسیٹ کرے، امریکہ کرے، عرب ملک کرے. وہ بھی ظاہر امریکہ تو نہیں کرنے لگے. کچھ نہ کچھ ممکن ہے کہ عربوں سے کچھ ہو جائے بات، لیکن کم از کم پابندیاں کچھ نرم ہو جائیں، پابندیاں ختم ہو جائیں آئل پہ اور ساتھ پیسے کچھ فریز ہو جائیں، کچھ ہی فریز ہو جائے، جو فریز سے وہ ڈی فریز ہو جائے، واپس مل جائے ایران کو، تب شاید ڈیل ہو سکتی ہے. تو لیکن اب کہہ رہے جا رہے کہ معاملہ کافی آگے بڑھ رہا ہے. اصل میں اس میں پاکستان کا بھی رول ہے. کہا جا رہا ہے کہ پاکستانیوں نے ایران کو سمجھایا کہ چین پہ یا روس پہ کسی اور چکر میں نہ. روس کا یہ حال ہے کہ وہ یوکرین میں اسے امریکہ نے فائدہ پہنچایا، سپورٹ کیا کہ اس نے یوکرین کو دور لمبے جو رینج والے میزائل نہیں دیے جو رشیا کے اندر مار کر سکے. تو رشیا وہ پاگل ہے، یہاں اتنا بڑا پنگا لے اور جواب میں امریکہ وہاں پہ ان کو میزائل دیتے. یوکرین کو تو انہوں نے مار کے ماسکو پہ بارش کر دینی میزائلوں کی. تو رشین بھی اور چینی بھی ڈائریکٹ اکراس ہر کوئی بچ رہا ہے. تو انہوں نے مشورہ دیا ہے ہمارے لوگوں نے، اور صحیح مشورہ دیا ہے کہ ایران کو مزید تباہی نہ کرو اور کہ ایک اچھی ڈیل لے لینی چاہیے، بارگین کر لینی چاہیے باوقار تھی. تو خبریں یہ ہے کہ اسلام آباد ایکارڈ ہونے جا رہا ہے. پاکستان بہت ہی اہم ہوگا. پہلی بار ایک لمبے عرصے بعد پاکستان بالکل سینٹر ہے، مطلب اسٹیج ہے، بالکل ورلڈ اسٹیج کے سینٹر پہ کھڑا ہے. جس طرح اوسلو ایکارڈ ہوا تھا اور جس طرح دوسرے ہوئے تھے، یہ بھی ایک بڑا معاہدہ پاکستان جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں بڑی کامیابی ہے ہمارے پرائم منسٹر کی، ہمارے آرمی چیف کی، فیلڈ مارشل کی، جنرل اسمبلی کی اور پورے سب لوگوں کی کامیابی ہے. پاکستان کی اسٹیٹ کی طرف بڑی کامیابی ہے.